अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स और अजीज सिपाही कराम। इस वक्त हम मौजूद हैं नूरानिया दवाखाना नज़द लारी अड्डा गुजर खान जिला रावलपिंडी। तो मोहतरम सामीन, ये जो आज हम आपके सामने जो अद्वियात पेश कर रहे हैं, ये एक कोर्स की शक्ल में है जो बेऔलादी के लिए है। इस कोर्स में मर्द के लिए और खातून के लिए, दोनों के लिए अलग अलग नुस्खे शामिल होंगे और ये दोनों के अलग अलग नुस्खों पर मुश्तमिल ये कोर्स है। इनकी हम आपको अज्जा और नुस्खा भी बताएंगे और इनके मुकम्मल फ़ायदे भी बताएंगे और फिर आखिर में आपको इनका कोर्स भी बताएंगे कि कोर्स कैसे करना है। तो सबसे पहले ये है मुईन हमल। ये औरतों के लिए है, मियाँ बीवी दोनों में से जो खातून है उनको ये आपने इस्तेमाल करवाना है मुईन हमल। इसका नुस्खा नोट करें। तुख्मे शिवलंगी 100 ग्राम, असगंध नगोरी 100 ग्राम, रीश बरगद यानी बोर्ड की दाढ़ी 100 ग्राम, पाल छड़ 50 ग्राम, मुरमक्की 50 ग्राम, ज़ाफ़रान 10 ग्राम। तो नाज़रीन, ये इसकी गोलियां हैं 2-2 रत्ती की। ये 250 मिली की गोली है। ये एक गोली सुबह, एक दोपहर और एक शाम, ये 3 टाइम मुसलसल लेनी है। इसका जो कोर्स है वो 1 माह से लेके 40 दिन तक है। ये कम से कम 1 माह लाजमी करना है। अब इसके फायदे सुन लें। इसके फायदों में है बांझपन, यानी औरत का बांझ होना, उसके एग्स का पैदा ना होना या उसकी हमल करार ना पाना, अयामे माहवारी की बेकायदगी उसको दूर करेगा, रहम की रसोलियाँ, रहम का वरम यानी सोजन, उसमें पस आना, दर्द रहम यानी रहम में दर्द होना, रहम की ईंठन यानी रहम में खिंचाव और उसमें सुकेड़ पैदा होना और पट्ठों में दर्द होना, बंदश हैज़ मेंसेस का बंद होना, उसके अलावा उसकी वजह से होने वाला मोटापा और आज़ाद शिकनी यानी जिस्म का टूटना और थकावट वगैरह जैसी अलामात शामिल है। तो ये उन तमाम अलामात को, और उसके अलावा पानी की जो थैलियाँ होती हैं जिन्हें सिस्ट कहते हैं, उनको भी ये दूर करता है। और PCOS के जो जुमला अलामात हैं उनको भी ये दूर करता है और औरत को साहिब औलाद बनने के काबिल करता है, रहम को बिल्कुल नवा नकोर करता है। तो ये नुस्खा जो है ये औरत को इस्तेमाल करना है 1 महीने से लेके 40 दिन तक। तो ये जनाब नुस्खा हो गया खातून का। अब है जी मर्द के लिए, ये है हिंदी कैप्सूल। इसमें 3 अज्जा है, मगज तिमर हिंदी, माजू माई, ये तीनों चीज़ें हैं 100 ग्राम और ज़ाफ़रान है 10 ग्राम। तो ये 4 चीज़ें जो मिला के इनका आपने बिल्कुल बारीक मुहीन पाउडर करना है और इसके आप 500 मिली वाले या 1 ग्राम वाले कैप्सूल मार लें। 500 मिली हो तो सुबह दोपहर शाम दें, अगर 1 ग्राम वाला कैप्सूल हो तो सुबह शाम भी काफ़ी है। ये भी मर्द को 1 महीने से लेके यानी 30 दिन से लेके 40 दिन तक मुसलसल इस्तेमाल करवाएं। अब इसके फ़ायदे सुने। ये स्पर्म की पैदाइश भी करता है, मादा मनविया को गाढ़ा भी करता है, जो टाइमिंग का मसाइल है उनको भी ठीक करता है और ये ताकत भी पैदा करता है। बहुत ज़्यादा ताकत नहीं लेकिन ताकत देता है। उसके अलावा जो स्पर्म की एक्टिविटी है यानी उनकी जो हरकत है उसको ये बढ़ाता है। ज़रा स्पर्म में हरकत बेहतर होगी तो वो आगे एग तक पहुँच के तो उसको फर्टिलाइज करेगा, तो उसकी मोटिलिटी को बढ़ाने के लिए भी बहुत अच्छा है। तो नाज़रीन, अब मैं आपको बताता हूँ जो कोर्स हमने तैयार किए हैं। ये मर्द के लिए जो कोर्स है हिंदी कैप्सूल वाला, ये 90 कैप्सूल यानी 1 माह की खुराक सुबह दोपहर शाम 90 कैप्सूल, ये आपको मिलेगा 2000 रुपये का। ये पूरे 1 महीने की दवाई है। अगर इसको सुबह शाम लें तो फिर ये काफ़ी टाइम निकाल जाएगा। तो ये है जी ख़वातीन का जो कोर्स, जिसे मुईन हमल का नाम दिया गया है। इसकी 1 गोली सुबह, 1 दोपहर और 1 शाम, ये 90 गोलियों का कोर्स। ये कम से कम ये 3000 से ऊपर का पड़ता है, लेकिन हम अपने दवाखाने की मशहूरी के लिए और जो मायूस मरीज हैं उनको एक गुड न्यूज़ के तौर पर ये भी हम 2000 का दे रहे हैं। तो अगर
آپ دونوں منگوانا چاہیں تو یہ مرد اور عورت والے دونوں کیپسول منگوا رہے ہیں. اگر کوئی خاتون منگوانا چاہتی ہے تو یہ اکیلا منگوا سکتی ہیں, کوئی مرد منگوانا چاہے تو یہ اکیلا منگوا سکتے ہیں. اگر میاں بیوی دونوں بے اولاد ہیں اور وہ دونوں ہی اولاد کی خواہش رکھتے ہیں تو وہ دونوں یہ پورا کورس منگوائیں, یہ پیکٹ بھی اور یہ پیکٹ بھی, یہ 4000 کا ملے گا. تو اگر نسخے بھی میں نے بتائے ہیں جو طبہ کرام ہے وہ یہ نسخے خود بنائیں, اپنے مطلب میں رکھیں, ان کے بہت بہترین رزلٹ ہے اور انشاءاللہ کسی قسم کی کوئی شکایت باقی نہیں رہتی اور جو جوڑا ہے وہ صاحب اولاد ہو جاتا ہے. تو ناظرین, میرا موبائل نمبر اور میرا ایزی بسر نمبر 0345 55 80 471 0345 55 80 471. اسی پر ایزی بسر ہے, اسی پر جو ہے وہ واٹس ایپ پہ بنا ہوا ہے. تو آپ مجھے پیمنٹ کی رسید بھیجیں اسی نمبر پہ اور اسی نمبر پہ اپنا ایڈریس بھیجیں اور نیچے اپنا آرڈر لکھیں جی ہمیں کورس چاہیے, تو انشاءاللہ ہم آپ کو کورس اسی دن یہاں سے بھیج دیں گے. تو اب میں اپنے ساتھیوں کا تعارف کروا دوں. میرے ساتھ تشریف فرما ہے میرے بائیں طرف جناب پروفیسر حکیم ذوالفقار علی صاحب, ذوالفقار علی راجہ صاحب, جو کہ گجر خان سے تعلق رکھتے ہیں اور ماشاءاللہ اب تقریباً 77 ایئرز ان کی ایج ہو چکی ہے. نہایت تجربہ کار اور مستند معالج ہیں. ہمارے نورانیہ دواخانہ کے شعبہ دوا سازی کے انچارج بھی ہیں اور آپ اس سے پہلے راولپنڈی طبیہ کالج میں وائس پرنسپل کی خدمات بھی انجام دے چکے ہیں. نہایت قابل اور حاضر طبیب ہیں ماشاءاللہ. تو یہ ہماری خوش نصیبی ہے کہ آپ نورانیہ دواخانہ کے ساتھ اٹیچ ہیں. تو میرے ساتھ دائیں طرف بیٹھے ہیں جناب حکیم واجد صاحب. آپ احمد پور شرقیہ بہاولپور سے تشریف لائے ہیں. میں اپنے دواخانے کے لیے جڑی بوٹیاں ان سے منگواتا ہوں. یہ جنگلوں میں جا کے جڑی بوٹیاں تازہ اور فریش حالت میں بکری کرتے ہیں اور طبہ کرام کو مہیا کرتے ہیں. یہی ان کا مزدوری ہے, ان کا کاروبار ہے. تو اگر کسی کو کوئی بھی جڑی بوٹی چاہیے ہو تو ان سے منگوا سکتے ہیں. واجد بھائی آپ اپنا موبائل نمبر بتائیں. جی 0307 78 35 392 0307 78 35 392. تو حکیم واجد ان کا نام ہے اور یہ بہاولپور کی تحصیل احمد پور شرقیہ سے تعلق رکھتے ہیں. انشاءاللہ ماشاءاللہ یہ بہت اچھی اعلیٰ کوالٹی کی جو جڑی بوٹیاں ہیں تازہ اور فریش حالت میں. آپ کو پتہ ہے کہ پنسار سے جو مال ملتا ہے وہ ایکسپائر ہوتا ہے, اس کے اتنے اچھے رزلٹ نہیں ہوتے. کابل سے کابل طبیب بھی ہو وہ مجبور ہو جاتا ہے, جب دوائیاں ٹھیک نہیں ہوگی تو وہ کیا کرے گا. تو آپ اگر کوئی جڑی بوٹی منگوانا چاہیں تو واجد صاحب سے منگوا سکتے ہیں. ابھی یہ آئے ہوئے ہیں گجر خان میں, مجھے کچھ جڑی بوٹیاں انہوں نے دکھانی تھی, کیمرہ ادھر ہماری جڑی بوٹیوں پہ. یہ جڑیں ہیں اس کی تمبے کی اور اس کے علاوہ کچھ اور بھی جڑی بوٹیاں ہیں. اسنان کی جڑ ہے, زخم حیات کی جڑ ہے. تو یہ جڑی بوٹیاں بھی لائے میرے لیے ماشاءاللہ. کچھ جڑی بوٹیاں اوپر چھت پہ پڑی ہیں سوکھنے کے لیے الحمدللہ. تو ماشاءاللہ جی بڑے اچھے بندے ہیں, مخلص آدمی ہیں اور بہترین ان کا ریٹ ہوتا ہے. تو ان سے ضرور آپ مال منگوائیں, انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا. اس کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گا. آپ کا بھائی ڈاکٹر حکیم سید رضوان شاہ گیلانی, نورانیہ دواخانہ گجر خان.